बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने भारत को दिया है 27 फरवरी से भी बड़ा सरप्राइज। जी हाँ नाज़रीन, भारत का पाकिस्तान पर एक और बड़ा हमला, और ये हमला किस तरह से किया गया है कि जिसका जवाब पाकिस्तान ने इस अंदाज से किया है कि भारत इस वक्त सर पकड़ कर बैठ चुका है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और भारत की जानिब से जो हमलों के हवाले से एक नई प्लानिंग की गई है वो भी बेनकाब होगी। पाकिस्तान ने नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया को आज़ाद कश्मीर का दौरा करवाने का ऐलान किया। आज ये दौरा हो रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि भारत की जानिब से क्या पाकिस्तान के खिलाफ इस वक्त प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और हमला करने की इस वक्त मुकम्मल तैयारियां हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल जो लाइन ऑफ कंट्रोल पर है और पाकिस्तान भारत के दरमियान पैदा होने वाली कशीदगी उस हवाले से हम फराहम कर रहे हैं। आपका बहुत शुक्रिया कि आप साथ साथ रहते हैं। इस वक्त नाज़रीन जो बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि भारत ने, आपको याद होगा कि 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तान पर हमला करने का जो दावा किया और इसने कहा जी कि हमने बालाकोट के अंदर ऐसे एक अहम तरीन मुकाम के अंदर जो दहशतगर्दों के कैंप्स हैं उनको तबाह किया और उसके बाद वहाँ पे हमने बड़ी जो है वो तबाही मचाई है। पता नहीं 300 से ज़्यादा दहशतगर्दों की हलाकत का दावा किया गया। उसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान ने उसके फौरी बाद अगले ही दिन पाकिस्तान इंटरनेशनल मीडिया और नेशनल मीडिया को लेकर वहाँ पे पहुँच गया और जाकर वहाँ पे देखा कि कुछ भी नहीं था। भारत की जानिब से जो झूठ फैलाया गया वो भी नाज़रीन अपनी मिसाल आप था। पूरी दुनिया में भारत को रुसवाई का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद नाज़रीन कहते हैं कि जो एक नजसुलैन जानवर की दुम है उसको चाहे 100 साल भी आप एक पाइप में, लोहे के पाइप में डाल दें तो बाहर निकालेंगे वो टेढ़ी की टेढ़ी ही होगी। बिल्कुल इसी तरह से भारत की मिसाल है और भारत वही कुछ कर रहा है। भारत की मोदी सरकार खास तौर पे जो भी इनकी जानिब से फाल्स फ्लैग ड्रामा किया जाता है वो ना सिर्फ बेनकाब होता है बल्कि नाज़रीन पूरी दुनिया में भारत को अजीमत का सामना करना पड़ता है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि इन्होंने जो अभिनंदन के हवाले से दावा किया जिसने अपने मिग 21 जंगी तैयारे के साथ पाकिस्तान के F-16 गिरा दिया, आज तक उसका कोई सबूत नहीं पेश किया गया और भारत जो है वो पूरी दुनिया में रुसवा हुआ। और ढिठाई और बेशर्मी की इंतहा देखें कि अगर अभिनंदन जो है वो प्रोफेशनल होता या फिर एक प्रोफेशनल सोल्जर होता तो वो इस तरह झूठ पर मबनी जो अपने सीने पे उसने तमगा सजाया हुआ वो न चलाता। और आपने देखा कि जब इसका तैयारा गिरा है तो सारे के सारे मिसाइल जो हैं वो भी मौजूद थे और उसके बाद नाज़रीन कोई भी मिसाइल चला ही नहीं था उसमें से, लेकिन उन्होंने जनाब कागजी कार्रवाई में पाकिस्तान के अंदर ये कार्रवाई कर दी और उसमें फिर उनको शर्मिंदगी उठाना पड़ी। पूरी दुनिया ने तस्दीक की कि भारत झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक का। उसके बाद नाज़रीन अब एक बार फिर पहलगाम का हमला और पहलगाम हमले के हवाले से आपने देखा कि किस तरह से इनकी आला क़यादत जो है उसकी उथल पुथल शुरू हो गई। इनका मिलिट्री चीफ जो इनकी मिलिट्री के यानी एयरफोर्स है, उसके बाद ग्राउंड फोर्सेस हैं, उनके अहम तरीन चीफ्स जो हैं उनको ओहदों से हटाया गया है, जिसमें इनका मिलिट्री इंटेलिजेंस का चीफ मैंने कल रात आपको बताया। उसके बाद इनका वाइस चीफ ऑफ स्टाफ है वो हटाया गया। नॉर्दर्न कमांड बड़ी अहम तरीन कमांड है, उसके चीफ को हटाया गया। तो वजह क्या थी कि ये सारे के सारे भारत की मोदी सरकार के पाकिस्तान के खिलाफ महाजराई और एक बड़ी जंग छेड़ने के जंगी जुनून को बिला वजह हवा देने की जो है वो मुखालफत कर रहे थे। और उन्होंने ये भी बताया कि भारत जो है वो पहलगाम हमला अंदर से हुआ है लेकिन उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगा रहा है। और इसके साथ ही भारतीय मीडिया ने जो सवालात इनकी आला कमान से किए तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़ के भाग गए। तो इसके बावजूद और 12 दिन गुजर चुके, अभी तक पाकिस्तान सबूत मांग रहा है। अमेरिका कह रहा है जी कि सबूत दो पाकिस्तान को अगर हैं तो, लेकिन कोई सबूत है नहीं। अब हुआ ये है नाज़रीन, भारत का गुदे मीडिया उसने एक स्टोरी जो है वो नई पाकिस्तान के खिलाफ शुरू कर दिया और ये नाज़रीन एक बड़ी खतरनाक स्टोरी है। भारत के मीडिया के ऊपर कहा जा रहा है कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब आज़ाद कश्मीर के इलाकों के अंदर पाकिस्तान ने हज़ारों की तादाद में दहशतगर्दों को और उनके कैंप्स को रखा हुआ था, लेकिन जैसे ही भारत के जो है वो हमले का खतरा पैदा हुआ है तो उन कैंपों को मुंतकिल कर दिया गया है और आज़ाद कश्मीर के इलाकों के नाम उन्होंने शामिल किए, जिसमें उन्होंने कहा जी कि ये सर्दी का इलाका, फिर उसके बाद अटमकाम है, उसके बाद नाज़रीन उन्होंने कहा जी ये
یہ جو کوٹلی ہے اور دیگر جو علاقے تقریباً 10 سے 15 علاقے ہیں جس کے بارے میں بھارت نے دعویٰ کیا جی کہ یہ سارے کے سارے دہشت گرد ہزاروں کی تعداد میں وہاں منتقل کر دیے گئے ہیں۔ پاکستان نے ناظرین نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا کو آج وہاں پہ وزٹ کروانے کی بات کی ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ آئیں اور آ کر دیکھیں کہاں پہ دہشت گردوں کے کیمپس تھے اور کہاں پہ دہشت گردوں کو شفٹ کیا گیا ہے، یعنی جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے۔ پاکستان نے بھارت کا ایک اور گھناؤنا پروپیگنڈا جو ہے وہ ناکام بنا دیا انٹرنیشنل میڈیا اور نیشنل میڈیا کو وہاں پہ لے جا کے، اور وہ ساری انسپیکشنز کریں گے جس طرح سے 27 فروری کے واقعے کے بعد ہوا۔ اور اب جو صورتحال ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ جو بھارت کی مودی سرکار ہے وہ ایکچولی پلاننگ یہ کر رہی ہے، گراؤنڈ یہ بنا رہی ہے کہ ہم یہ کہیں جی کہ یہ یہاں سے اٹھے ہیں دہشت گرد اور ان علاقوں کے اندر چلے گئے اور ان علاقوں کو ہم نے نشانہ بنایا۔ پاکستان واضح طور پہ بتا چکا ہے اگر حملہ ہوا تو پاکستان ایسا جواب دے گا کہ بھارت کی 7 پشتیں یاد رکھیں گی۔ اور ناظرین اس وقت جو سچویشن پیدا ہو چکی ہے نا بھارت کے خلاف، وہ یاد رکھیے گا کہ چاروں یعنی کہ گراؤنڈ ہے، اس کے بعد ایئر ہے اور اس کے بعد ناظرین سمندر، ہر جگہ سے بھارت جو ہے وہ بری طرح سے پھنس چکا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ناظرین پاکستانی میزائل بھارت کے ایک ایک چپے کو نشانہ بنانے کے لیے تیار ہیں، مکمل طور پہ ریڈی ہیں، اور پاکستان کی جو اعلیٰ کمان ہے انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر بھارت حملہ کرتا ہے تو ہم چھوڑیں گے نہیں اس کو، اگر بات ایٹمی جنگ تک بھی جاتی ہے تو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ تو اس کے بعد ناظرین جو چائنا ہے وہ اس وقت لداخ کے اندر موجود ہے، اور اس کے بعد ہمالیہ کے اندر انہوں نے ناظرین جنگی مشقیں کی ہیں، شروع کر رکھی ہیں ابھی، اور جنگی طیاروں کی پروازیں وہاں پہ چل رہی ہیں، تباہ کن ہتھیار انہوں نے ڈپلائی کیے ہیں۔ اور تیسری جانب ناظرین بنگلہ دیش ہے، بنگلہ دیش نے ناظرین اس وقت جنگی مشقیں کی ہیں، اور جو وہاں پہ انہوں نے ان کے جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان کو الگ کرنے کے لیے اس آپریشن پلان کر رکھا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین جو سکھ بھائی ہیں انہوں نے خالصتان تحریک جو ہے اس کو اسی معاملے کے اندر جو ہے وہ اٹھانے اور اس کو بوسٹ کرنے کا پلان جو ہے وہ بنا رکھا ہے، یعنی کسی وقت بھی بھارت اگر پاکستان کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو اس کے اوپر اس کو جو ملٹی محاذ ہیں یعنی ملٹی فرنٹس ہیں اس کے اوپر ان کو نمٹنا پڑے گا، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہوگا۔ بھارت کی جو فوج ہے وہ، اور اس کے بعد بھارت کی ایئر فورس، بھارت کی نیوی، ان کو منہ کی کھانی تینوں محاذوں پہ پڑ چکی ہے۔ پاکستان کے اندر داخل ہونے کی انہوں نے کوشش کی، پاکستان کے خلاف انہوں نے رافیل طیارے لانچ کیے، مگ طیارے لانچ کیے، لیکن ان کو منہ کی کھانی پڑی، سب کو پاکستان نے دھو کے رکھ دیا ہے۔ اور اس کے بعد ان کی نیوی جو ہے وہ INS وکرانت وہ پاکستان کی جانب بڑھی، تو پھر پاکستان نے کیا کیا، ابھی صرف پاکستان نے جو آپس میں جو جنگی مشقیں ہیں وہ کی اور لائیو فائر کا مظاہرہ کیا، تو یہ جو ہے وہ وہاں سے بھاگ نکلے۔ تو یہ ناظرین ان کی اصلیت چلی۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان نے ابدالی میزائل جو ہے وہ بھی چلا دیا ہے، یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے ناظرین۔ ابدالی میزائل آپ کو بتایا کہ بڑا جدید ترین، یعنی کہ اس کو دوبارہ سے ٹیسٹ کیا گیا ہے، 450 کلومیٹر تک یہ ناظرین ہٹ کر سکتا ہے۔ دہلی جو ہے وہ پاکستان سے جو تقریباً 380 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، لیکن یہ 450 کلومیٹر تک کی رینج کا ناظرین ابدالی میزائل پاکستان نے چلا کے بھارت کو میسج دیا ہے کہ نیو دہلی ہمارے نشانے پر ہے، اگر کوئی ہینکی پھینکی کی تو ہم تمہیں وہاں پہ سزا دیں گے جس کے بارے میں تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔